बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पॉइंट नर्सिंग चैनल। सो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है हिस्ट्री ऑफ नर्सिंग इन पाकिस्तान, या हम कह सकते हैं डेवलपमेंट ऑफ नर्सिंग इन पाकिस्तान, जिसका हम पहले पार्ट 1 रिकॉर्ड करवा चुके हैं, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि नर्सिंग का ओरिजिन कहाँ से स्टार्ट हुआ था और कैसे ये जो है नॉर्मल टेक केयर से प्रॉपर प्रोफेशन में तब्दील हुआ। इसके कौन कौन से फाउंडर्स थे, ठीक है। हेल्थ केयर में हमारे पास क्या क्या पहले प्रैक्टिस होती थी, नर्सिस का इमेज क्या था, स्कोप ऑफ नर्सिंग क्या था, और नर्सिंग के क्या प्रिविलेजेस थे और बेनिफिट्स थे, और कैसे जो है हमारी नर्सिंग के प्रोफेशन ने जो है तरक्की की, कैसे जो है इसमें एवोल्यूशन आई, जिसमें हमने 400 BC जो कि बिफोर क्रिस्ट का टाइम था वो हमने पढ़ा। देन हमने जो है इसमें डार्क ईरा पढ़ा, फिर इसके बाद हमने फ्लोरेंस नाइटिंगेल का एज पढ़ा कि जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने कैसे एक मॉडर्न साइंस की बुनियाद रखी, ठीक है। सो नाउ हम पार्ट 2 में पढ़ेंगे कि पाकिस्तान में कौन कौन से ऐसे स्कूल थे जो पाकिस्तान आज़ाद हुआ, फर्स्ट कौन से स्कूल्स बने थे, ठीक है। सो फर्स्ट स्कूल ऑफ नर्सिंग इन पाकिस्तान। पाकिस्तान के आज़ाद होने के बाद जब हेल्थ सिस्टम ऑर्गेनाइज होना शुरू हुआ तो सबसे पहला कदम नर्सिंग एजुकेशन को फॉर्मल तौर पर स्टार्ट करना था। नर्सिंग स्कूल ने इस प्रोफेशन के लिए फाउंडेशन रखी, जहां से ट्रेन नर्स ही निकलकर हॉस्पिटल्स में काम करने लगी। आज़ादी के सिर्फ एक साल बाद 1948 में पाकिस्तान में पहला स्कूल ऑफ नर्सिंग एस्टेब्लिश हुआ। इस इनिशिएटिव ने नर्सिंग को एक प्रोफेशनल और ऑर्गेनाइज्ड शेप दी। उस वक्त दो मेजर हॉस्पिटल्स ने नर्सिंग स्कूल शुरू किए, ठीक है। जिसमें सबसे पहले हमारे पास था लाहौर सरगंगा राम हॉस्पिटल, और नंबर 2 था जिन्ना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर जो कि कराची में था। ये दोनों इंस्टीट्यूट पाकिस्तान में मॉडर्न नर्सिंग एजुकेशन के पायनियर थे। सरगंगा राम हॉस्पिटल ने लाहौर रीजन के स्टूडेंट्स को ट्रेन किया, जबकि JPMC कराची ने सिंध के स्टूडेंट्स को नर्सिंग का बेसिक और क्लिनिकल नॉलेज दिया। 1952 में हमारे पास क्या हुआ कि फर्स्ट क्लास ऑफ 7 गर्ल्स completed 3 years ऑफ जनरल नर्सिंग। 1948 के बाद पहली बैच ऑफ नर्सिंग ने अपनी 3 years जनरल नर्सिंग ट्रेनिंग 1952 में कंप्लीट की। ये सिर्फ 7 लड़कियां थीं, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान में नर्सिंग प्रोफेशन का नया चैप्टर शुरू किया। ये पहली ट्रेंड नर्सेज बाद में टीचर्स और सुपरवाइज़र बन गई, जिन्होंने नए स्टूडेंट्स को ट्रेन किया। यानी उन्होंने प्रोफेशन को ग्रो करने का सिलसिला आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। इस डेवलपमेंट के बाद पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में नए स्कूल्स ऑफ नर्सिंग खोले गए, जिसमें हमारे पास बहावलपुर, हैदराबाद और मुल्तान है। ये स्कूल्स रीजनल लेवल पर नर्सिंग एजुकेशन प्रोवाइड करने लगे। हर स्कूल ने अपने शहर की हेल्थ नीड्स के मुताबिक नर्सिस को प्रिपेयर किया ताकि हेल्थ केयर सिस्टम को मजबूत बनाया जा सके। डेवलपमेंट ऑफ नर्सिंग एजुकेशन इन 1950। 1950 के दौर में पाकिस्तान में नर्सिंग एजुकेशन और ट्रेनिंग को फर्दर फॉर्मलाइज करने की कोशिश शुरू हुई। ये वो वक्त था जब बेसिक करिकुलम तैयार किया गया और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने पाकिस्तान की मदद की। नर्सिंग एजुकेशन अब एक प्रॉपर स्ट्रक्चर प्रोग्राम बन रही थी, but men were not allowed to take nursing assistance course और जनरल नर्सिंग। इस दौर में नर्सिंग सिर्फ औरतों के लिए प्रोफेशन माना जाता था। मर्दों को नर्सिंग असिस्टेंस कोर्स या जनरल नर्सिंग ट्रेनिंग ज्वाइन करने की इजाज़त नहीं थी। सोसाइटी का परसेप्शन ये था कि नर्सिंग एक फीमेल ओरिएंटेड केयरिंग प्रोफेशन है। अगर कोई मर्द नर्सिंग सीखना चाहता था तो उसे डिस्करेज किया जाता था, उन्हें डॉक्टर्स या डिस्पेंसर बनने के लिए कहा जाता था। करिकुलम इस पर इस वक्त जो नर्सिंग का करिकुलम डिज़ाइन हुआ है उसमें कुछ कोर सब्जेक्ट्स शामिल थे जो आज भी नर्सिंग एजुकेशन का फाउंडेशन है, जिसमें सबसे पहले हमारे पास था एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। इसमें ह्यूमन बॉडी के ऑर्गन्स और उनके फंक्शंस के बारे में बेसिक नॉलेज दी जाती थी। स्टूडेंट सीखते थे कि हार्ट कैसे काम करता है या लंग्स ऑक्सीजन कैसे अब्जॉर्ब करते हैं। सेकेंड है हमारे पास उसमें उस वक्त जो है करिकुलम में सेकेंड जो सब्जेक्ट था वो था मेडिकल एंड सर्जिकल नर्सिंग। कॉमन डिजीज़ और उनके ट्रीटमेंट के बारे में प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल नॉलेज दी जाती थी। देन है हमारे पास फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग, जो कि तब से शामिल है और अब तक हम पढ़ाते रहते हैं इसको। सो बेसिक नर्सिंग केयर, पेशेंट हैंडलिंग, एथिक्स और नर्सिंग
نرس پیشنٹ ریلیشن شپ کے پرنسپل کے بارے میں اس سبجیکٹس میں پڑھایا جاتا تھا کہ پیشنٹ کو بیڈ بات دینا ہے، کمفرٹ پرووائڈ کرنا ہے، اور کمیونیکیشن سکلز کیا ہوتے ہیں۔ لاسٹ جو سبجیکٹ ہے وہ اس وقت وہ تھا ہائیجین سینیٹیشن، صفائی اور انفیکشن پریونشن کے پرنسپل، تاکہ ہاسپٹل ایکوائرڈ انفیکشن کم ہو، ٹھیک ہے۔ اس میں بیسیکلی پڑھایا جاتا تھا کہ ہینڈ واشنگ ٹیکنیکس کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وارڈ کی کلیننگ کیسے کرنی ہے، پیشنٹ کی کلیننگ کیسے کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو مین سبجیکٹس تھے یہ 1950 میں کریکولم میں ایڈ کیے گئے۔ WHO ہیلپ ود دا کریکولم۔ WHO نے پاکستان کی مدد کی کہ نرسنگ کریکولم بنانے اور ٹریننگ سٹینڈرڈ سیٹ کرنے میں۔ WHO کے ایکسپرٹس نے سلیبس ڈیزائن کرنے میں گائیڈنس دی تاکہ پاکستانی نرسز انٹرنیشنل لیول کے سٹینڈرڈز پر ایجوکیٹ ہوں۔ WHO نے ٹیچر ٹریننگ اور ہاسپٹل مینجمنٹ کے لیے ورکشاپس اور فیلوشپس بھی پرووائڈ کی، جس نے کوالٹی آف نرسنگ ایجوکیشن فردر امپروو کی۔ 1959 کے بعد پاکستان میں نرسنگ ایجوکیشن اور زیادہ آرگنائز اور پروفیشنل ہوتی گئی۔ پاکستان نرسنگ کونسل (PNC) نے نرسنگ کے سٹینڈرڈ اور انٹری ریکوائرمنٹس کو بہتر بنانے کے لیے امپورٹنٹ سٹیپس لیے۔ ساتھ ہی WHO اور USA کی کولابریشن سے ٹیچر ٹریننگ پروگرام بھی سٹارٹ ہوئی تاکہ نرسنگ ایجوکیشن کا لیول انٹرنیشنل سٹینڈرڈز تک پہنچایا جا سکے۔ 1959 میں PNC اپ گریڈڈ دا انفینٹس لیول ایجوکیشن۔ 1959 میں پاکستان نرسنگ کونسل نے اور اس کے ساتھ WHO کی ہیلپ سے نرسنگ کی ایجوکیشن کے لیے ایڈمیشن ریکوائرڈز کو بڑھا دیے تاکہ اسٹوڈنٹس کا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ بہتر ہو اور پروفیشن کا سٹینڈرڈ فردر اچھا ہو جائے۔ میٹرک 10 گریڈ فار جنرل نرسنگ، ٹھیک ہے۔ اب جنرل نرسنگ کورس میں ایڈمیشن کے لیے میٹریکولیشن یعنی 10 کلاس تک تعلیم ضروری قرار دی گئی۔ اس سٹیپس کا مقصد تھا کہ اسٹوڈنٹس کو سائنس اور انگلش کا بیسک نالج ہو تاکہ وہ میڈیکل ٹرمز اور کنسیپٹس کو سمجھ سکیں۔ پہلے صرف گریڈ 8 والے اسٹوڈنٹس نرسنگ سیکھتے تھے، لیکن اب میٹرک پاس اسٹوڈنٹس نے زیادہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جو ہے نرسنگ جوائن کرنا شروع کر دی۔ گریڈ 8 اور مڈویفری ایجوکیشن۔ مڈویفری کورس کے لیے انٹری ریکوائرمنٹ گریڈ 8 رکھی گئی۔ اس سے وہ عورتیں بھی ٹریننگ لے سکتی تھی جو رورل ایریا سے آتی تھی، ان کے پاس لمیٹڈ نالج ہوتی تھی، لمیٹڈ ایجوکیشن ہوتی تھی، لیکن وہ ڈیلیوریز اور میٹرنل کیئر میں اسکلڈ تھی۔ مڈ وائفز یعنی گاؤں میں ڈیلیوری اور پوسٹ نیٹل کیئر کرتی تھی، ان کی ٹریننگ بیسک لیول پر رکھی گئی تاکہ وہ اپنے علاقوں میں سروسز دے سکیں۔ 1956 فرسٹ JPMC کالج آف نرسنگ ود WHO اینڈ USA ہیلپ، ٹھیک ہے۔ 1956 میں کراچی کے جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل کالج میں پاکستان کا پہلا کالج آف نرسنگ اسٹیبلشڈ ہوا۔ یہ پروجیکٹ جو ہے ہمارے پاس WHO اینڈ USA انٹرنیشنل ہیلتھ سروسز واشنگٹن کے کوآپریشن سے سٹارٹ ہوا۔ اس کالج کا مقصد صرف جنرل نرسنگ بنانا نہیں تھا، بلکہ نرس ٹیچرز اور نرس لیڈرز کو ٹرین کرنا تھا تاکہ وہ آگے جا کر ٹیچنگ اور سپرویژن رول سنبھال سکے۔ چیف نرس انٹرنیشنل ہیلتھ سروسز واشنگٹن فار ٹریننگ نرسنگ ٹیچرز۔ واشنگٹن بیسڈ چیف نرس آف انٹرنیشنل ہیلتھ سروسز نے پاکستان کے لیے ایکیڈمک اور کریکولم گائیڈنس پرووائڈ کی۔ اس انٹرنیشنل کولابریشن نے پاکستان میں ٹیچر ایجوکیشن ان نرسنگ کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا۔ آج پاکستان میں جتنے بھی نرسنگ ایجوکیٹرز اور انسٹرکٹرز ہیں ان کا بیس اسی پروگرام ٹریننگ سے شروع ہوا تھا۔ 1956 سے 1959 تک پاکستان میں نرسنگ ایجوکیشن نے ایک نیا پروفیشنل شیپ لیا، انٹری لیول ایجوکیشن امپروو ہوئی اور WHO اور USA کے کولابریشن سے ایڈوانس ٹریننگ اور ٹیچر ایجوکیشن پروگرام شروع ہوئی۔ لیک آف فیکلٹی ممبرز۔ 1950 کے آخر میں پاکستان میں کوالیفائڈ نرسنگ ٹیچرز کی بہت کمی تھی۔ نرسنگ کالجز میں ٹرینڈ فیکلٹی ممبرز نہ ہونے کی وجہ سے ایجوکیشن کا لیول بہت لو تھا۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے گورنمنٹ نے فنڈز ایلوکیٹ کیے تاکہ کچھ نرسز کو USA اور UK بھیجا جا سکے، وہ BSN اور MSN کی ڈگری حاصل کر سکیں۔ یہ ایک بہت اہم قدم تھا جس نے پاکستان میں نرسنگ ایجوکیشن کے لیے اسٹرانگ فاؤنڈیشن رکھی اور پروفیشن کو ایکیڈمک لیول پر لے گئے۔ 1960s کے دور میں مس وزیر بیگم نے سب سے پہلے BSN ڈگری حاصل کی اور اس فیلڈ کی پائونیئر بنی۔ اسی دور میں مسز امتیاز کمال نے MSN ڈگری لے کر لیڈرشپ اور ٹیچنگ میں نیا دور جو ہے شروع کیا۔ بعد میں 1998 میں ڈاکٹر یاسمین امرسی پاکستان کی پہلی نرس بنی جنہوں نے PhD کی۔
ان کا کام نرسنگ ایجوکیشن اور ریسرچ دونوں کے لیے مثال تھا۔ ان تینوں نے مل کر پاکستان میں نرسنگ پروفیشن کو ایک عزت دار اور اکیڈیمکلی اسٹرانگ فیلڈ بنانے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ اسٹیٹس آف نرسنگ ان پاکستان ان 1980s۔ 1980s کے دور میں پاکستان میں نرسنگ پروفیشن کو کئی مشکلات کا سامنا تھا۔ اس وقت نرسنگ کے صرف 3 مین کیڈرز تھے، جس میں جو ہے پہلا ہے آر ایم، جس کا مطلب ہے کہ رجسٹرڈ نرس، آر ایم رجسٹرڈ مڈ وائفس، اور لیڈی ہیلتھ وزٹر یعنی ایل ایچ پی ہوا کرتی تھی۔ نرسنگ ایجوکیشن ابھی بھی جو ہے ہمارے پاس اپریہنسو شپ ماڈل پر چل رہی تھی، جس میں اسٹوڈنٹس ہاسپٹل میں سینئر نرسز کو دیکھ کر سیکھتے تھے، لیکن تھیوریٹیکل نالج جو ہے ان کے پاس کم ہوتی تھی۔ میٹرنز جو ہیں، میٹرنز ہیڈ آف دا اسکول اینڈ سروسز ود نو کنٹرول اوور بجٹ۔ سو ہمارے پاس میٹرن اسکول اور سروسز دونوں کی ہیڈ ہوتی تھی، لیکن ان کے پاس بجٹ اور ڈیسیجن میکنگ کا اختیار نہیں ہوتا تھا۔ اسی وجہ سے وہ ریسورسز اور امپرومنٹ جو ہیں کا صحیح سے استعمال نہیں کر سکتی تھی اور وہ امپرومنٹ نہیں لا سکتی تھی۔ دین ہمارے پاس کیا ہے کہ کوالیفائڈ نرسز ٹیچرز بہت کم تھی، اس لیے اسٹوڈنٹس کو اچھا اور ماڈرن ٹریننگ دینا مشکل ہوتا تھا۔ دین ہے ہمارے پاس اسکیسٹی آف نرس ایجوکیٹر، جس کی ہم نے پہلے بات کی۔ موسٹ آف دا لیکچرز ور فزیشین، سو ہمارے پاس نرسنگ کالجز میں زیادہ تر لیکچرز ڈاکٹر دیتے تھے، ٹھیک ہے، جو نرسنگ کے پریکٹیکل اور پروفیشنل پرسپیکٹیو کو پورا طریقے سے سمجھا نہیں سکتے تھے۔ The regulatory body PNC was confined to one room۔ ہمارے پاس نرسنگ کونسل کا سیٹ اپ ہے وہ بہت چھوٹا اور لمیٹڈ تھا، وہ صرف ایک کمرے تک محدود تھے، اس لیے ریگولیشن اور پلاننگ افیکٹولی نہیں ہو رہی تھی۔ مینول رجسٹریشن سسٹم، نرسنگ کی رجسٹریشن مینول طریقے سے ہوتی تھی، پیپر فائلز جو سلو، ایرر پرون اور ان ایفیشینٹ تھی، اس سے ریکارڈ کیپنگ اور پلاننگ بہت مشکل ہوتی تھی۔ نرسنگ ہیڈ لو سوشل اسٹینڈنگ، سوسائٹی میں نرسنگ کو عزت کم ملتی تھی، لوگ اس پروفیشن کو لوور اسٹیٹس سمجھتے تھے، جس سے ریکروٹمنٹ اور موریل دونوں پر برا اثر پڑتا تھا۔ دس آل ریزلٹڈ ان پور کوالٹی آف نرسنگ کیئر۔ ان تمام مسائل کی وجہ سے، جیسے کہ اسٹاف شارٹیج، کم ٹیچرز، ویک ریگولیشن اور لو سوشل اسٹیٹس نے مل کر نرسنگ کیئر کی کوالٹی کو کم کر دیا، جس کا ڈائریکٹ نقصان جو ہے پیشنٹ کو ہوا۔ ناؤ ہم بات کریں گے آغا خان یونیورسٹی کی، جو کہ ہمارے پاس کراچی بیسڈ یونیورسٹی ہے اور اس کے پاس بہت ساری فرسٹ کے اچیومنٹ ہیں، اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں 3 decades آف اچیومنٹس دی فرسٹ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ فرسٹ آپریشنل اکیڈمک یونٹ آف دی آغا خان یونیورسٹی۔ آغا خان یونیورسٹی کا سب سے پہلا فنکشنل اکیڈمک یونٹ اسکول آف نرسنگ تھا، یعنی انہوں نے اپنی یونیورسٹی میں سب سے پہلے جو ہے اسکول آف نرسنگ سٹارٹ کروایا تھا۔ یونیورسٹی نے اپنی ایجوکیشنل جرنی نرسنگ سے سٹارٹ کی، اس سے یہ ثابت ہوا کہ نرسنگ کو ایک کور اکیڈمک فیلڈ کے طور پر امپورٹنس دی گئی۔ سیکنڈ ہے ہمارے پاس فرسٹ نرسنگ انسٹیٹیوٹ ان پاکستان ٹو اسٹیبلش ان یونیورسٹی، فرسٹ ٹو آفر پوسٹ آر این بی ایس ایڈ پروگرام ان 1988۔ 1988 میں کیو نے پہلا پوسٹ آر این بی ایس سی این پروگرام سٹارٹ کیا، جہاں آلریڈی ٹرینڈ نرسز اپنی تعلیم کو اور آگے بڑھا سکی تھیں، یعنی پاکستان میں نرسنگ ایجوکیشن کے لیے ایک اور نیا دور شروع ہو گیا۔ دین ہے ہمارے پاس فرسٹ ٹو آفر بی ایس سی این پروگرام ان 1997۔ 1997 میں ایکیو نے پہلا جو ہے جنرک بی ایس این پروگرام انٹروڈیوس کیا پاکستان میں، جہاں اسٹوڈنٹس ڈائریکٹلی آفٹر انٹرمیڈیٹ نرسنگ فیلڈ جوائن کر سکتے تھے۔ اس نے نیو جنریشن آف پروفیشنل نرسز پیدا کی۔ فرسٹ ٹو آفر ایم ایس سی این ان 2001۔ 2001 میں ایکیو نے پاکستان میں پہلی بار ماسٹر آف سائنس ان نرسنگ یعنی ایم ایس سی این سٹارٹ کیا، تاکہ نرسز لیڈرشپ، ایجوکیشن اور ریسرچ میں اسپیشلائزڈ ہو سکے۔ فرسٹ ٹو آفر ایم ایس سی این وتھ اسپیشلٹی ٹریک ان ایجوکیشن ان اینڈ کلینکل، ٹھیک ہے۔ 2016 میں ایم ایس سی این کے اندر اسپیشلٹی ٹریک انٹروڈیوس کیے گئے ایجوکیشن اور کلینکل کے، اس سے اسٹوڈنٹس اپنی انٹرسٹ کے مطابق فیلڈ چوز کر سکتے تھے، جیسے ٹیچنگ یا ایڈوانس پریکٹس۔ فرسٹ ٹو آفر بی ایس سی ایم پروگرام ان 2013۔ 2013 میں کیو نے بیچلر آف سائنس ان مڈوائفری بی ایس سی ایم پروگرام شروع کیا، تاکہ مڈوائفس کو بھی ایڈوانس اور یونیورسٹی لیول ایجوکیشن مل سکے۔ فرسٹ ٹو آفر پی ایچ ڈی ان 2015۔ 2015 میں ایکیو نے پاکستان کا پہلا پی ایچ ڈی ان نرسنگ پروگرام انٹروڈیوس کیا۔ یہ ایک ہالسٹک اور ہسٹورک سٹیپ تھا،
جس سے ریسرچ بیسڈ نرسنگ ایجوکیشن کا دور شروع ہوا۔ فرسٹ ایکٹیو چیپٹر آف سگما تھیٹا ٹاؤ انٹرنیشنل ان پاکستان۔ ایکیو نے سب سے پہلے پاکستان میں جو ہے سگما تھیٹا ٹاؤ جو کہ نرسنگ آنر سوسائٹی ہے کا پہلا ایکٹیو چیپٹر سٹارٹ کیا۔ اس سوسائٹی کا ایم نرسنگ لیڈرشپ، ایتھکس اور ریسرچ کو پروموٹ کرنا ہے۔ لاسٹ فرسٹ ٹو انٹروڈیوس بلینڈڈ لرننگ ماڈل ان نرسنگ پروگرامز ان پاکستان۔ ایکیو نے سب سے پہلے پاکستان میں بلینڈڈ لرننگ یعنی آن لائن اور کلاس روم لرننگ کا مکس انٹروڈیوس کیا۔ اس سے اسٹوڈنٹس کنٹری کے کسی بھی شہر سے کوالٹی نرسنگ ایجوکیشن لے سکتے ہیں۔ سو آغا خان یونیورسٹی نے نرسنگ ایجوکیشن کو پاکستان میں ایک نئی پہچان دی۔ ان کے پاس فرسٹ نے امپروو کیا کہ نرسنگ صرف ایک سروس نہیں بلکہ ایک اکیڈمک اور ریسرچ بیسڈ پروفیشن ہے۔ Pakistan Nursing Council is an autonomous regulatory body constituted under the Pakistan Nursing Council Act 1952-1973 and empowered to registered licensed nurses, midwives, LHVs, nursing auxiliaries to practice in Pakistan. PNC was established in 1948. So پاکستان نرسنگ کونسل PNC ایک آزاد ریگولیٹری ادارہ ہے جو پاکستان میں نرسنگ ایجوکیشن اور پریکٹس کے اسٹینڈرڈ کو مینٹین اور امپروو کرتا ہے۔ یہ 1948 میں اسٹیبلش ہوا اور اسے پاکستان نرسنگ کونسل ایکٹ 1952 کے ذریعے قانونی درجہ دیا گیا، جسے بعد میں 1973 میں ریوائز کیا گیا۔ پی این سی کا کام ہے کہ وہ نرسز، مڈوائفز، لیڈی ہیلتھ وزٹرز جو کہ ایچ وی ہیں اور نرسنگ ایگزیلریز کو رجسٹر کرے اور انہیں لائسنس دے تاکہ وہ ملک میں لیگل طور پر اپنی پروفیشنل پریکٹس کر سکیں۔ یہ کونسل انشور کرتا ہے کہ ہر نرس پراپر کوالیفیکیشن اور ایتھیکل سٹینڈرڈز کے ساتھ کام کرے۔ جیسے ڈاکٹرز کو پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل سے لائسنس ملتا ہے، ویسے ہی نرسز کو پی این سی سے پاکستان نرسنگ کونسل سے رجسٹریشن ملتی ہے۔ یہ ان کی پروفیشن کی پہچان ہے۔ فنکشن آف پاکستان نرسنگ کونسل۔ ناؤ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان نرسنگ کونسل کون کون سے کام کرتا ہے۔ PNC sets the curriculum for the education of nurses, midwives, LHVs and auxiliary staff. So PNC کیا کرتا ہے کہ PNC ہر لیول کے نرسنگ اسٹوڈنٹس کے لیے کریکولم بناتا ہے، جیسے کہ نرسز، مڈوائفز، LHVs اور نرسنگ اسسٹنٹس۔ اس سے انشور ہوتا ہے کہ ہر انسٹیٹیوٹ کی ایک ہی کوالٹی اور اسٹینڈرڈ کا سلیبس فالو کرے، ٹھیک ہے۔ دین ہمارے پاس انسپیکٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز فار اپروول بیسڈ آن اسٹیبلشڈ اسٹینڈرڈز۔ PNC نرسنگ اسکولز اور کالجز کا انسپیکشن کرتا ہے تاکہ یہ چیک کیا جا سکے کہ وہ اسٹینڈرڈز پر پورا اتر رہا ہے یا نہیں۔ اگر کوئی انسٹیٹیوٹ اسٹینڈرڈ مینٹین نہیں کرتا تو PNC اسے اپروو نہیں کرتا ہے۔ پرووائڈ رجسٹریشنز اور لائسنس ٹو پریکٹس۔ PNC ان نرسز اور مڈوائز یا LHVs کو رجسٹریشن اور لائسنس ایشو کرتا ہے جو اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر چکی ہوتی ہیں تاکہ وہ لیگلی پریکٹس کر سکیں۔ مینٹین اسٹینڈرڈز آف ایجوکیشن اینڈ پریکٹس۔ سو PNC انشور کرتا ہے کہ نرسنگ ایجوکیشن اور ہاسپٹل پریکٹس دونوں ہائی اسٹینڈرڈ پر رہیں تاکہ پیشنٹ کو سیف اور کوالٹی کیئر مل سکے۔ ورک کلوزلی ود پروونشل نرسنگ ایگزامینیشن بورڈز، ٹھیک ہے، NEBs ہم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ سو PNC ہر پروونس کے نرسنگ ایگزامینیشن بورڈ کے ساتھ مل کر کام کرتا ہے تاکہ ایگزامز فیئر اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کنڈکٹ ہو۔ Plays an advisory role for overall benefits of nurses, midwives, LHVs and nursing in the countries. PNC ایک ایڈوائزری رول بھی ادا کرتا ہے، یہ گورنمنٹ کو سجیسٹ کرتا ہے کہ نرسنگ پروفیشن اور نرسز کے ویلفیئر کے لیے کون سے ایکشنز لیے جائیں۔ Maintain an advisory role for the federal and provincial government regarding nursing education and nursing services. PNC فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کے گائیڈ کو گائیڈ کرتا ہے کہ نرسنگ ایجوکیشن اور ہاسپٹل سروسز کو کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے۔ Communicates policy decision regarding nursing education and scope of practice to provincial and federal government, nursing institutions, NEBs and armed forces nursing services for implementation. So PNC کونسل میٹنگ میں جو پالیسیز اور فیصلے ہوتے ہیں ان کو گورنمنٹ اور نرسنگ انسٹیٹیوٹ تک پہنچاتا ہے تاکہ وہ انہیں امپلیمنٹ کر سکیں، جیسے نیو سلیبس یا پریکٹس کوڈ یا ایتھیکل رولز، ٹھیک ہے۔ پاکستان نرسنگ کونسل PNC prescribes penalties for fraudulent registration by intention of
pretense and remove person from the register for professional misconduct. So PNC फाइन भी लगाता है अगर कोई नर्स या मिडवाइफ ड्यूटी रजिस्ट्रेशन कर रहा है या अनएथिकल काम करे तो PNC उसका लाइसेंस जो है कैंसिल कर देती हैं. सो इन शॉर्ट नर्सिंग प्रोफेशन का जो गार्डियन है उसको हम PNC कह सकते हैं. ये एजुकेशन का सिलेबस, एजुकेशन का जो है हमारे पास सिलेबस बनाता है, इंस्टीट्यूट के इंस्पेक्शन करता है, रजिस्ट्रेशन इशू करता है और इंश्योर करता है कि हर नर्स एथिकल और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स पर काम करे. इस तरह PNC नर्सिंग प्रोफेशन को पाकिस्तान में सेफ, लीगल और रिस्पेक्टेड बनाए रखा है. The Pakistan Nursing Federation (PNF). It is an independent, non-governmental professional association of nursing in Pakistan. PNF एक आज़ाद नॉन गवर्नमेंट नर्सिंग एजुकेशन नर्सिंग ऑर्गेनाइजेशन है जो पाकिस्तान के तमाम नर्सेज को रिप्रेजेंट करता है. इसका मकसद नर्सेज के हकूक़ की हिफाजत करना, उनके प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए काम करना और उनके इश्यूज़ गवर्नमेंट तक पहुँचाना है. जैसे टीचर्स के लिए टीचर्स यूनियन होती है वैसे ही नर्सेज के लिए पाकिस्तान नर्सिंग फेडरेशन उनकी कलेक्टिव वॉइस है. द PNF वाज रजिस्टर्ड ऑन 6 जुलाई 1972. सो PNF को जो है 6 जुलाई 1972 को लाहौर रीजन के असिस्टेंट रजिस्ट्रार जॉइंट स्टॉक कंपनीज के ज़रिए रजिस्टर किया गया सोसाइटीज़ एक्ट 1860 के तहत. 18 सोसाइटीज़ एक्ट 1860 से इस रजिस्ट्रेशन ने PNF को एक लीगल और रिकॉग्नाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दिया जिससे वो अपनी एक्टिविटीज़ ऑफिशियली तौर पर कर सकती हैं. इट वाज एस्टेब्लिश्ड as a successor to the Trained Nurse Association of Pakistan, which was founded and duly registered in 1949. So Pakistan Nursing Council असल में Trained Nursing Association of Pakistan ठीक है का सक्सेसर है, यानी TNAP के काम को कंटिन्यू करने के लिए बनाई गई है. TNAP पहली नर्सेज एसोसिएशन थी जो 1949 में बनाई गई थी. PNF ने उसका मिशन आगे बढ़ाया ताकि नर्सेज को एक स्ट्रॉन्ग प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म जो है मिल सके. सो PNF पाकिस्तान में नर्सिंग प्रोफेशन का एक स्ट्रॉन्ग रिप्रेजेंटेटिव इदारा है जो नर्सेज के हकूक़, उनकी एजुकेशन और उनकी प्रोफेशनल पहचान के लिए काम करता है. 1949 में TNAP से शुरू होने वाला सफ़र 1972 में PNF के ज़रिए और मजबूत बना और ये जो है फेडरेशन नर्सेज की आवाज़ है और उनका सपोर्ट सिस्टम है. The function of the PNF Pakistan Nursing Federations are so to work for the welfare and betterment of nurses, midwives and lady health visitors LHVs in Pakistan. पाकिस्तान का PNF का सबसे पहले फंक्शन है नर्सेज, मिडवाइफ्स और LHVs के वेलफेयर और बेहतरी के लिए काम करना. इसका मतलब है कि उनके काम का माहौल, सैलरी स्ट्रक्चर और प्रोफेशनल ग्रोथ को फर्दर इम्प्रूव करना. To pursue and enter into negotiation with concerned government regarding the matters pertaining to the welfare of nurses. PNF गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएशन करती हैं, उनसे बातचीत करती है जब भी नर्सेज के वेलफेयर से रिलेटेड इश्यूज उठते हैं. ये फेडरेशन नर्सेज और गवर्नमेंट के दरमियान जो है एक ब्रिज का काम करती है. टू एडवांस हाई लेवल एथिकल एंड प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स अमंग नर्सेज. PNF एक और इम्पॉर्टेंट काम ये भी करती है कि वो नर्सेज में एथिक्स और प्रोफेशनलिज्म को फर्दर प्रमोट करती है. To bring professional knowledge and skills into the services and care of the sick. So पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल या पाकिस्तान नर्सिंग फेडरेशन नर्सेज को इनक्रेज करता है कि वो अपनी नॉलेज और स्किल्स को इस्तेमाल करते हुए बीमार लोगों की केयर करे और सर्विसेज बेहतरीन से बेहतरीन दे. ठीक है. टू पब्लिश अ जर्नल प्रोवाइडिंग अपडेट इंफॉर्मेशन इन नर्सिंग. पाकिस्तान नर्सिंग फेडरेशन एक नर्सिंग जर्नल पब्लिश करता है जिसमें न्यू रिसर्च, नर्सिंग अपडेट्स और लेटेस्ट प्रैक्टिसेस का जिक्र होता है. टू लाइन टू प्रोवाइड लीगल एड टू मेंबर्स within needed by them for protection of their professional rights. सो PNF अपने मेंबर्स को लीगल सपोर्ट प्रोवाइड करता है जब उनके प्रोफेशनल राइट्स वायलेट होते हैं, जैसे कि अनफेयर डिसमिसल, हैरासमेंट या मिसकंडक्ट के एलिगेशन. अगर किसी नर्स को बेवजह जॉब से निकाल दिया जाए तो PNF उसे लीगल एडवाइस और लॉयर की मदद प्रोवाइड करता है. टू इम्प्रूव नर्सिंग प्रैक्टिस थ्रू इन सर्विस एजुकेशन.
PNF इन सर्विस ट्रेनिंग और एजुकेशन प्रोग्राम्स जो है ऑर्गेनाइज करता है ताकि नर्सेज अपने काम के साथ साथ नए स्किल और अपडेट नॉलेज सीख सकें। सो PNF एक ऑर्गेनाइजेशन है जो नर्सेज के वेलफेयर, एजुकेशन, एथिक्स और लीगल प्रोटेक्शन के लिए काम करती है। इसका मकसद सिर्फ उनके राइट्स प्रोटेक्ट करना नहीं बल्कि उनकी प्रोफेशनल ग्रोथ और नर्सिंग प्रैक्टिस की क्वालिटी को भी बेहतर बनाना है। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेस (ICN) एक ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो 130 से ज़्यादा नेशनल नर्सेज एसोसिएशन का इत्तेहाद है। ये ऑर्गेनाइजेशन 1899 में कायम हुई थी और ये दुनिया की पहली हेल्थ से रिलेटेड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। इसका मेन ऑफिस या हेड ऑफिस जेनेवा, स्विट्जरलैंड में है। ICN दुनिया भर के 20 मिलियन से ज़्यादा नर्सेज को रिप्रेजेंट करती है, जिससे दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा स्प्रेड हुई हेल्थ प्रोफेशनल की काउंसिल बन गई है। इसका मकसद नर्सिंग प्रोफेशन को मजबूत बनाना, नर्सेज के हकूक़ की हिफाजत करना और उन्हें ग्लोबल लेवल पर एक इज़्ज़तदार मकाम दिलवाना। ICN is operated by nurses and leading by nurses. Internationally, ICN works to ensure quality nursing care for all, sound health policies globally, the advancement of nursing knowledge. ठीक है, सो ICN क्या करता है? ICN एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो नर्सिस के जरिए चलाई जाती है और दुनिया भर की नर्सिस को जो है लीड करती है। इसका मकसद ये है कि हर शख्स को बेहतरीन और स्टैंडर्ड के मुताबिक केयर मिले, चाहे वो किसी भी मुल्क या किसी भी मजहब का हो। ICN पूरी दुनिया में बेहतर और मौसर हेल्थ पॉलिसीज बनाने के लिए काम करती है ताकि सेहत के निज़ाम को फर्दर मजबूत किया जा सके और लोगों की खिदमत अच्छी तरीके से की जा सके। इसके साथ ICN नर्सिंग नॉलेज और रिसर्च में तरक्की के लिए भी कोशिश करती है ताकि नर्सेज न्यू स्किल्स और नॉलेज हासिल कर सकें। ये काउंसिल चाहती है कि नर्सिंग को पूरी दुनिया में एक इज़्ज़तदार और प्रोफेशनल पेशा प्रोफेशन जो है अच्छा प्रोफेशन समझा जाए। सिग्मा थीटा टाउ ऑर्गेनाइजेशन, सिग्मा थीटा टाउ ऑर्गेनाइजेशन जिसे ऑनर सोसाइटी ऑफ नर्सिंग भी कहा जाता है, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मकसद नर्सिस के एजुकेशन, नॉलेज और प्रोफेशनल डेवलपमेंट को सपोर्ट करना है। ये उन नर्सिस के लिए काम करती है जो पूरी दुनिया में सेहत की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करना चाहती है। ये तंजीम या ये ऑर्गेनाइजेशन 1922 में जो है बनी और आज इसकी 86 मुल्कों में मोर देन 1,30,000 जो है मेंबर्स हैं। सिग्मा थीटा टाउ को 1922 में इंडियाना यूनिवर्सिटी के कुछ नर्सिंग के स्टूडेंट्स ने मिलकर इसकी बुनियाद रखी थी, जिनका मकसद नर्सिंग के प्रोफेशन को फर्दर रिस्पेक्टफुल और फर्दर जो है इसको इम्प्रूव करना था और अच्छा जो है प्रोफेशन बनाना था। नर्सिंग नाउ कैंपेन, नर्सिंग नाउ एक इंटरनेशनल कैंपेन थी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सिंग के कोलैबोरेशन से लॉन्च की गई। इस कैंपेन का मेन पर्पस ये था कि दुनिया भर में नर्सिंग प्रोफेशन के स्टेटस और रिकॉग्निशन को बढ़ाया जाए ताकि लोगों को नर्सिंग की इम्पोर्टेंस का एहसास हो और नर्सिस को जो है उनको अपना रियल मकाम मिल सके। ये कैंपेन जो है हमारे पास मोर देन 65 कंट्रीज में चल रही थी और इसका ड्यूरेशन 3 ईयर था, जो कि लास्ट हमारे पास 2020 में एंड हुआ। नर्सिंग नाउ का फोकस ये था कि नर्सेज एंड मिडवाइफ्स को एम्पावर किया जाए ताकि वो हेल्थ केयर सिस्टम में अपना की रोल प्ले कर सके और ग्लोबल हेल्थ गोल्स अचीव किए जा सकें। एम ऑफ नर्सिंग नाउ, मतलब नर्सिंग नाउ लॉन्च का एम क्या था, उनका पर्पस क्या था। नर्सिंग नाउ का मकसद दुनिया भर में सेहत के निज़ाम को बेहतर बनाना और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज और सस्टेनेबल डेवलपमेंटल गोल को हासिल करना था। ये मूवमेंट इस बात को प्रमोट करती है कि नर्सिस और मिडवाइफ्स का किरदार इन चीज़ों को हासिल करने में बुनियादी अहमियत रखता है। नर्सिंग नाउ एक और अहम मकसद ये था कि नर्सेज और मिडवाइफ्स को इतना एम्पावर्ड किया जाए, इतना एम्पावर्ड बनाया जाए कि वो हेल्थ केयर की पॉलिसीज़ और प्लानिंग के फैसले करने वाली मीटिंग्स में अपना अहम किरदार अदा कर सके। मतलब उन्हें डिसीजन मेकिंग लेवल पर उनका हक और मकाम दिया जाए ताकि वो सेहत के बेहतरीन निज़ाम के लिए अपनी सोच और तजुर्बा जो है वो भी शेयर कर सकें। प्रेस रिलीज, नर्सिंग नाउ इन पाकिस्तान, नर्सिस हेल्थ केयर टीम का एक अहम हिस्सा है जो हेल्थ प्रमोशन, डिजीज प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट में बुनियादी किरदार अदा करती हैं। सो नर्सिंग नाउ पाकिस्तान का मकसद ये है कि नर्सिस को एक ऐसा प्लेटफॉर्म फराहम किया जाए जहां वो अपने आइडियाज़ और अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सके और हेल्थ सिस्टम की बेहतरी के लिए मिलकर काम कर सकते। ये जो है फॉरम नर्सिंग प्रोफेशन के लिए एक एक्टिव प्लेटफॉर्म का काम करेगा जो कि पॉलिसी लेवल पर रिकमेंडेशन तैयार करेगा। इस इनिशिएटिव का मकसद ये है
कि नर्सेज और मिडवाइफ्स को डिसीजन मेकिंग में और उनका हक मिले, और वो जो है नेशनल लेवल पर नेशनल पॉलिसीज़ के फॉर्मुलेशन में अपना किरदार अदा कर सके, ताकि पाकिस्तान में सेहत के निज़ाम को और मजबूत और फर्दर जो है अच्छा बनाया जा सके। Main challenges facing by nurses in Pakistan: strengthening of nursing system, PNC, PNF, career structure, service structure. So पाकिस्तान में नर्सिस को कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है जो उनके वर्क और प्रोफेशन दोनों को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहले इशू नर्सिंग सिस्टम को स्ट्रेंथन करना है, जिसमें हमारे पास आता है पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल, पीएनसी, पाकिस्तान नर्सिंग फेडरेशन, पीएनएफ, कैरियर स्ट्रक्चर और सर्विस स्ट्रक्चर को इम्प्रूव करना शामिल है। बहुत से नए नर्सिंग स्कूल बिना किसी स्टैंडर्ड अप्रूवल के और बिना किसी अच्छे स्टैंडर्ड के खुल रहे हैं, जिसकी वजह से एजुकेशन की क्वालिटी बहुत ख़राब हो रही है। नर्सिंग का जो हमारे पास करिकुलम है, जो हमारा एकेडमिक और सर्विस स्ट्रक्चर बहुत मजबूत नहीं है, इसलिए नर्सिस को मॉडर्न हेल्थ केयर सिस्टम के मुताबिक प्रॉपर ट्रेनिंग जो है नहीं मिल पा रही है। रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट प्रमोशन और रिटेंशन पॉलिसीज़ भी ज़्यादातर मेरिट बेस्ड नहीं होती है, जिसकी वजह से हार्ड वर्किंग नर्सेस को उनका हक नहीं मिलता। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एमओएच में नर्सिंग लीडर्स की रिप्रेजेंटेशन का ना होना भी एक बड़ी गैप है, क्योंकि पॉलिसी मेकिंग के दौरान नर्सिस की वॉइस शामिल नहीं होती है। इसके अलावा पॉलिटिकल विल, यानी हुकूमत की उस दिलचस्पी और सपोर्ट की कमी भी नर्सिंग के सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने में रुकावट है। आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वुमेंस लो स्टेटस सोसाइटी में नर्सिंग प्रोफेशन को डायरेक्टली अफेक्ट करता है, क्योंकि अक्सर लोग इस प्रोफेशन को उतनी रिस्पेक्ट नहीं देते जितनी कि उनको देनी चाहिए, जितना उनका हक है। ये तमाम इश्यूज मिलकर पाकिस्तान में नर्सिंग प्रोफेशन की ग्रोथ और रिकग्निशन को रोक रही है। इनोवेटिव रोल्स ऑफ नर्सेज। सो आजकल के मॉडर्न हेल्थ केयर सिस्टम में नए और इनोवेटिव रोल्स की ज़रूरत है, ताकि लोगों को बेहतरीन सेहत की सहूलत पहुंच सके। अब हेल्थ केयर सिर्फ हॉस्पिटल तक जो है लिमिटेड नहीं है, बल्कि ज़्यादा कम्युनिटी बेस्ड और होम बेस्ड सर्विसेज की डिमांड बढ़ गई है। इसका मतलब है कि नर्सिंग को ज़्यादा हॉलिस्टिक और पीपल सेंटर्ड अप्रोच जो है अपनानी चाहिए। अब ज़्यादा फोकस प्रिवेंशन पर दिया जा रहा है, यानी बीमारी होने से पहले उसे रोकना, और टेक्नोलॉजी का बेहतरीन इस्तेमाल करना नर्सिंग का इम्पोर्टेंट हिस्सा बन गया है। इसलिए नर्सिंग रोल्स इंट्रोड्यूस करना जो कि हमारे पास इम्पॉर्टेंट है नर्सिंग के लिए, जैसे कि हमारे पास पब्लिक हेल्थ नर्सेज हैं जो कम्युनिटी लेवल पर सेहत को जो है प्रोमोट करती हैं और डिजीज़ प्रिवेंशन पर काम करती हैं। एडवांस नर्स प्रैक्टिशनर वो नर्सेज होती हैं जो स्पेशलाइज्ड केयर और डायग्नोसिस में डॉक्टर के साथ मिलकर काम करती हैं, ठीक है। देन है हमारे पास नर्स एनेस्थिस्ट, वो नर्सेज जो ऑपरेशन के दौरान एनेस्थीसिया देने और पेशेंट की केयर करने की जिम्मेदार होती हैं। और फॉरेंसिक नर्सेज वो प्रोफेशनल्स होती हैं जो मेडिकल और लीगल केसेस जैसे कि वायलेंस या असॉल्ट के केसेस में एविडेंस हैंडल करती है। ये नए और इनोवेटिव रूल्स नर्सिंग प्रोफेशन को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, डायनामिक और पेशेंट केयर के लिए इफेक्टिव बना रही हैं। सो दिस इज़ आवर लास्ट स्लाइड और लास्ट कंक्लूजन स्लाइड है। इसमें हम ये डिस्कस कर सकते हैं कि नर्सिंग की हिस्ट्री पढ़ना या पाकिस्तान में नर्सिंग प्रोफेशन की डेवलपमेंट किस तरह हुई, इसको पढ़ना इम्पॉर्टेंट है। इसलिए पढ़ना इम्पॉर्टेंट है ताकि हमें पता चल सके कि हम प्रीवियसली कहाँ पर थे, अब जो है हम करंटली किस स्टेज के ऊपर हैं, और फ्यूचर में हम कहाँ तक इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर लिसनिंग दिस लेक्चर। और फर्दर अगर आपके पास कोई क्वेरी है, कोई कमेंट्स है, कोई सजेशन है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं और हम जो है उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग अस। Conclusion: if there is a will, there is a way to go about it. Thank you so much. Allah Hafiz.